अस्सलाम वालेकुम जी। मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद यासीन। प्रोग्राम आज का दिन यासीन के साथ जी। आज हम मौजूद हैं तहसील गुजर खान में। यहाँ पर जिस पर्सनैलिटी से हम आपकी मुलाकात करवाएंगे जी, आपका तारुफ करवाने जा रहे हैं जी, वो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी आला तरीन पर्सनैलिटी है जी। वो इस फील्ड में, मीडिया की फील्ड में बड़ी देर से उन्होंने यानी कि अपना कदम जमाया हुआ है। उनका हम आपसे तारुफ करवाएंगे। उनका नाम है राजा सुल्तान महमूद चौहान साहब जी। सर अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम जी। यासीन साहब बहुत शुक्रिया। आपका प्रोग्राम आज का दिन यासीन के साथ, और आप भावलपुर से यहाँ पर तशरीफ़ लाए गुजर खां में जी। तो सुनाएं कि भावलपुर के हालात क्या हैं। सर अल्लाह का करम, भावलपुर में आपके बड़े चाहने वाले हैं जी, बड़े चाहने वाले हो चुके हैं। ऑलमोस्टली ठीक हैं जी, लेकिन आपके चाहने वालों की तादाद दिन ब दिन बढ़ रही है, जिसकी वजह से मुझे यहाँ आना पड़ा है जी। आपको तकलीफ देनी पड़ी जी। बहुत शुक्रिया जी। तो भावलपुर के लोग जो है मुझसे क्या सुनना चाहेंगे जी? जी वो आपसे सुनना चाह रहे हैं, जो उनके जो पैगाम आते हैं, जो उनका मकसद है, वो यही लेके आए। नौजवानों का मकसद है कि आपने जब ये काम किया तो आपके जहन में क्या आया था, और इसकी जो मेहनत है, लगन है जो आपने की है, इसका असल मकसद यानी कि जुनून था या कोई बिजनेस नहीं था ये जो आपने काम किया ये? दरअसल जी मैं बुनियादी तौर पर तो एक प्रिंट मीडिया का जर्नलिस्ट था जी जी। और चूँकि मेरा मास्टर्स जो है वो पॉलिटिकल साइंस के अंदर है, और पॉलिटिकल साइंस और सहाफ़त का चोली दामन का साथ है जी जी। तो प्रिंट मीडिया में काफ़ी काम किया। और उसके बाद फिर 2000 के अवाइल में इंटरनेट की दुनिया पाकिस्तान में एंट्री हो गई। तो उसके बाद 2005 में जो है वो कुछ मेरे ज़हन में ख्याल आया कि मुझे कुछ अपना करना चाहिए। जी जी। तो कोई अखबार निकालें, क्या करें। तो जब अखबार का एक आइडिया था, तो बल्कि वैसे तो मेरे पास 2 डिक्लेरेशन हैं, अफ्तरोज़ा प्रताप का और अंग्रेज़ी का वो मैगज़ीन है ग्लोबल अपडेट्स। लेकिन उस पर मैंने फिर ज़्यादा सीरियस काम नहीं किया, इसलिए कि अखबार तो ऑलरेडी पूरे पाकिस्तान की मार्केट बड़ी पड़ी है जी। एक दो का इजाफा हम कर भी लेंगे तो क्या करेंगे, कुछ नहीं होगा। जी जी। तो फिर जो मुझे यहाँ पर जो हमारा जो तहसील गुजर खान है, इसकी मेजर आबादी जो है वो यूरोप में और इंग्लैंड में है, यानी ओवरसीज है सारे, ओवरसीज है, मेजॉरिटी ओवरसीज में। जी। तो वो कुछ हमें इतलात मिलती थी कि वो बेचारे बड़े आउट ऑफ टच रहते हैं अपने इलाके से, अपने शहर से, अपनी तहसील से। यानी उनकी आपने टेंशन खत्म करने की कोशिश की है। तो वो जो है ये मुश्किलात का शिकार रहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा फ़ोन करके घर वालों से पूछ लेते थे क्या हालात हैं। तो खैर वो फिर उससे मुझे इंस्पायरेशन मिली कि मुझे एक इंटरनेट पे अखबार लॉन्च करना चाहिए। तो उससे पहले जो है वो पाकिस्तान में जो पहला इंटरनेट अखबार है वो उर्दू पॉइंट है। जी जी। तो फिर मैं उससे भी कुछ इंस्पायर था, क्योंकि हम बेसिकली IT फैमिली हैं। जी जी। 2000 से हम एक कंप्यूटर इंस्टीट्यूट चला रहे थे, मैं मेरे बेटे 3। तो हम इंस्पायर्ड थे उससे। फिर मैंने सोचा कि मुझे भी एक अखबार इंटरनेट पर लॉन्च करना चाहिए, ताकि हमारे जो ओवरसीज़ हैं उनके साथ हमारे राब्ते डेवलप हो सकें। माशाल्लाह। तो मैंने 1 मई 2005 को gujrkhantoday.com के नाम से अखबार शुरू किया इंटरनेट पर, जो पाकिस्तान का दूसरा अखबार था। अच्छा सर, आप हमारी जो यंग जनरेशन है उनको आप छोटा सा क्या पैगाम देंगे? यंग जनरेशन वो कैसे काम करें? यंग जनरेशन ये है कि खाली जुनून से काम करें, मेहनत से काम करें, या कैसे काम करें? काम जो भी हो, हर बंदे का एक अपना माइंड सेट होता है। जी बिल्कुल। कुछ मीडिया के लोग होते हैं, कुछ डॉक्टर्स होते हैं, कुछ मजहबी किस्म के लोग होते हैं। सोसाइटी के मुख्तलिफ सेगमेंट्स में मुख्तलिफ लोग तर्ज के लोग पाए जाते हैं। जी जी। आपका कोई भी माइंड सेट हो, उस पर कमिटमेंट, डिवोशन, टारगेट अचीव कर जाएंगे उसे। ये आप जब तक आप अपना टारगेट जो है वो मुकर्रर नहीं करते, आप फिर सफ़र भी नहीं कर सकते। बिल्कुल। तो हमने एक टारगेट बनाया कि हमने जाना है, ऊपर जाना है। जी जी। तो फिर हमने मेहनत की, दिन रात मेहनत की, और सिर्फ फैमिली ने। जी जी। उस वक्त तो सूरत-ए-हाल ये थी कि मैं, एक वकील दोस्त है मेरे, तो मैंने उनको बताया जी मेरा इंटरनेट पे अखबार है। तो उन्होंने मुझे आगे से कहा था कि जी ये किस दुकान से मिलेगा। तो मतलब अवेयरनेस की हालत ये थी। तो फिर आप सोच लें कि हमने कितनी मेहनत की है। जी बिल्कुल माशाल्लाह। कि अगर एक वकील जो है वो कह रहा है कि ये कहाँ से मिलेगा, किस दुकान से मिलेगी, तो बहुत मेहनत की, दिन रात एक किया। फिर उसने हमें एक बड़ा नाम दिया। जी जी। 2012-13 में फिर हमने gujrkhantoday.com से थोड़ा सा डेवलपमेंट हुई। साथ साथ वक्त के साथ साथ बदलने का नाम जो है वो ज़िंदगी है। तो हमने जब यूट्यूब और इस तरह टाइप की चीज़ें, फेसबुक आ गई, तो फिर हमने जो है वो देश परदेश TV चैनल जो है वो उसको शुरू किया 2012-13 में। तो जो स्टिल चल रहा है, यूट्यूब पर भी चल रहा है जी माशाल्लाह, फेसबुक पर भी चल रहा है, और बस लोगों के इंटरव्यूज़, मुख्तलिफ सेगमेंट्स ऑफ लाइफ जो है उस पर हम काम करते हैं।
سوسائٹی کے مسائل ان پر بھی کام کرتے ہیں، اس کے بعد سیاستدانوں کی باتیں، پھر اس کے بعد کلچر جو ہے، جی جی ہر علاقے کا ایک اپنا کلچر ہوتا ہے، ہر علاقے کی اپنی گائکی ہوتی ہے، جی بالکل، تو وہ لوگ اس کو پسند کرتے ہیں، ماشاء اللہ، تو وہ ہم ساری چیزیں جو ہے ساتھ ساتھ جو ہے اپڈیٹ کرتے رہتے ہیں۔ جی سر۔ اچھا سر، یہ آپ نے جو آپ سے آپ کے متعلق کی باتیں ہوں گی آج، اچھا آپ نے ہمیں ماشاء اللہ اس طرح اچھے طریقے سے، ہمارے جو کیمرہ مین تھا، ہمارے کیمرے میں پرابلم بھی بن رہا تھا، لیکن آپ نے کوئی ایشو نہیں بنایا، یہ آپ کے والدین کی تربیت ہے کہ آپ نے اتنے اچھے طریقے سے ہمیں آپ نے نا جناب آگے لے کے چلے، ہمیں بلکہ بتایا کہ آپ یہ کمی دور کرو، یہ آپ والدین کی ہے یا آپ نے؟ والدین کی بھی خیر دعائیں تو اولاد کے ساتھ ہوں تو پھر تب ہی ترقی جی ہوتی ہے۔ بالکل بالکل، پھر اس کے بعد ایک زندگی کا ایک لمبا سفر ہے، ایج بھی بڑی میٹر کرتی ہے، جی جی جوانی کے جو عمر ہوتی ہے تھوڑا ذرا جذباتی سی ہوتی ہے، بالکل بالکل، ہم جذبات کی دنیا سے بہت آگے نکل گئے تو بہت چیزیں برداشت کرتے ہیں، ہمیں یہ چیزیں وہ ہمارے لیے مشکل نہیں بنتی، ٹھیک تو بس ٹھیک ہے، انسان ہے، غلطیاں ہوتی ہیں، کمی بیشی ہوتی ہے، اس کے ساتھ ہمیں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا چاہیے۔ بالکل جی بالکل۔ تو اچھا سر، آپ نے راجہ پرویز اشرف صاحب کا بھی انٹرویو کیا، اور بھی پرویز مشرف صاحب کا بھی آپ نے انٹرویو کیا ہے؟ راجہ پرویز اشرف صاحب تو ہمارے جو کہ تحصیل گجر خان کے وہ ہمارے MNA بھی رہے، پھر اس کے بعد پانی بجلی کے وزیر رہے، پھر پرائم منسٹر رہے، پھر ہمارا ان کے ساتھ ایک چھوٹی سی تحصیل ہے، 7-8 لاکھ کی آبادی ہے، جی جی، تو ان کے ساتھ تو اس طرح ہمارا ایک بہت اچھا تعلق ہے، جی جی، تمام سیاستدانوں کے ساتھ اچھا تعلق ہے، تو ان کے تو میں کئی انٹرویوز کر چکا ماشاء ہوں۔ اللہ، لیکن یہ ہے کہ جو میرا بیٹا ہے عرفان راجہ، جو کہ دیس پردیش TV چینل کا یہ فرنٹ مین ہے، جی وہ اکثر یورپ اور انگلینڈ جو ہے وہ ایسے آتا جاتا ہے جس طرح آپ باولپور سے گجر خان آ گئے، ماشاء اللہ، تو اس کے لیے آنا جانا کوئی ایشو نہیں اچھا ہے۔ اچھا، تو وہ ایک دفعہ غالباً 2015 16 یا 17 کی بات ہے، وہ گئے تھے یورپ میں، ناروے میں تھے، تو وہاں پر پرویز مشرف صاحب جو ہے ان کو ان کے چاہنے والے تھے، انہوں نے انوائٹ کیا وہاں مرحوم پر، اللہ تعالیٰ جنت الفردوس میں جگہ دے جی۔ اچھا تو وہ ان کو انوائٹ کیا گیا، تو وہاں پر عرفان صاحب بھی چونکہ ان دنوں وہاں پر ہی تھے، تو انہوں نے پھر ان کا انٹرویو لیا تھا، اگرچہ مختصر سا تھا، اچھا اچھا، لیکن وہ آپ دیکھ رہے ہیں جی کہ جی یہ ہمارا جو سامنے پینافلیکس لگا جی ہوا جی، ہے، اس میں وہ ان کی فوٹو بھی موجود جی ہے۔ جی جی، میں پرسنلی بھی، میں چونکہ ان کا بہت بڑا فین ہوں، ماشاء اللہ، ان کے سسٹم کا بہت بڑا بالکل فین ہوں، بالکل سر، تو سب فین ہیں جی، اب اس دنیا سے رخصت ہو گئے، جی اللہ جی، تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ ہاں جی، مقام عطا کرے۔ اچھا سر، آپ نا ہمارے ویورز ہیں جنہوں نے ہمیں یہاں پر بھیجا ہے، ان کے لیے نوجوان ہیں، لڑکیاں لڑکے ہیں جنہوں نے ہمیں یہاں پر بھیجا ہے، ہم مجبور ہو کے یہاں پہ آئے ہیں، ان کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے، آخری پیغام جو آپ کا؟ اچھا ایسے ہے کہ زندگی کے مختلف سیگمنٹس ہیں، ہر بندے کا ایک اپنا مائنڈ سیٹ ہوتا جی ہے، جی اس کے مطابق وہ آگے چلتا ہے۔ جی بالکل، تو کوئی بھی زندگی کا شعبہ ہو، اس میں جب تک کمٹمنٹ نہ ہو، یا جس وقت تک آپ کا ٹارگٹ کوئی نہ ہو، جی جی تو پھر آپ کی زندگی تو ایسے ہی ہے، وہ ہوا کے پتوں کی طرح ہوتی ہے، جی جی، جدھر ہوا چلتی ہے ادھر وہ چل پڑتے ہیں، تو بیکار زندگی جو ہے نا وہ زندگی نہیں ہوتی۔ زندگی نہیں، تو یہ تو والدین کی بنیادی طور پر ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ایک ٹریک دیں، جی جی، ایک راستہ دیں اور ان کو آگے چلائیں۔ میرے 3 بیٹے ہیں، میں نے تینوں کی سائیکی کو دیکھا، الحمدللہ، سائیکی کو میں نے اسٹڈی کیا کہ یہ کون سا بندہ کس مزاج کا ہے، پھر اس حساب سے میں نے ان کے شعبے جو ہیں وہ بنا دیے سلیکٹ کیا، کہ یہ آپ نے یہ کام کرنا ہے، آپ نے یہ کرنا ہے، اور پھر ان سے میں نے کام لیا ماشاء اللہ، اپنی سپرویژن کے اندر۔ کیا بات، تو وہ اب تو خیر بہت میچور ہو چکے ہیں، ماشاء اللہ، اب وہ تو اپنے قدموں پر خود کھڑے ہو گئے ہیں۔ تو میں تمام بچے جو ہیں ہمارے پاکستان کے، ہمارے بچے ہیں، ایک دھیان کریں کہ اپنی جو انرجی ہے فضول نہ ضائع کریں۔ بالخصوص میں دیکھتا ہوں سوشل میڈیا پہ، اور وہ بڑی جنگیں لگی ہوتی ہیں نظریات کی، جی جی، سیاست کی، سارا کچھ، تو یہ ویسٹیج آف ٹائم ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ جو ہے اپنی توجہ اپنی اسٹڈی پر، اپنے پروفیشن پر دیں، اپنے پاؤں پر کھڑے ہو جائیں، اپنے والدین پر بوجھ کم کریں اپنا، ٹھیک، اور معاشرے کے لیے فعال کردار ادا کریں اور کسی کے کام آئیں۔ ٹھیک، زندگی اسی کا نام ہے۔ ٹھیک جی۔ دیکھیے ناظرین، ہم نے آپ کا انٹرویو ہم نے ان کا آپ کے سامنے لیا ہے جی، تو ان کے پاس ٹائم تھوڑا محدود ہے، ہم نے بڑے جسے کہہ لیں کہ تکے سے پنجابی میں کہتے ہیں انہیں یہاں پر پکڑ کے رکھا تھا، تو اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان، پھر ملیں گے انشاءاللہ۔